अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। और जिस तरह आप मेरे वीलॉग की पिज़्ज़ाई करते हैं उससे मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरा दिल चाहता है कि मैं हर रोज़ आपके लिए किसी न किसी टॉपिक पे कोई ना कोई मौजू जो है उस पर कोई ना कोई वीलॉग बना के अपलोड करती रहा करूँ। जी हाँ, बिल्कुल। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे रिटायरमेंट के बारे में। रिटायरमेंट क्या है? जॉब से रिटायरमेंट हो, बिजनेस से रिटायरमेंट हो, और किसी भी आप काम पे लगे हुए हैं उससे जब आप रिटायर हो जाते हैं एक सर्टन एज के बाद, तो मैंने देखा है बहुत से लोगों को डिप्रेशन हो जाती है। हालांकि रिटायरमेंट एक बहुत प्लेजेंट थिंग है, एक प्लेजेंट फेज ऑफ लाइफ है। बजाय इसके कि इसमें आप डिप्रेशन महसूस करें या डिप्रेशन में चले जाएं, ये सोचना चाहिए कि रिटायरमेंट इज़ ए न्यू फेज ऑफ लाइफ। जी हाँ, बहुत सारे ऐसे काम, बहुत सी ऐसी ख्वाहिशें जो आप जॉब में या उस बिज़नेस में या उस काम में रहते हुए नहीं कर पाते थे, लेकिन रिटायरमेंट एक ऐसा टाइम है, एक ऐसा मौका है जिसमें आप रह कर कर सकते हैं। मैंने अपनी बहुत सारी दोस्तों को देखा है रिटायरमेंट के बाद वो लाइफ को ज़्यादा इंजॉय कर रही हैं। वो स्किल्स उन्होंने सीखी जो कि दौरान सर्विस उनको मौका नहीं मिलता था सीखने का। बल्कि मैं कहती हूँ रिटायरमेंट एक ऐसा फेज़ ऑफ लाइफ है जिसमें आप अपनी ज़ात को डिस्कवर करते हैं, अपने अंदर हिडन जो टैलेंट्स हैं उनको डिस्कवर करते हैं। आपको पता चलता है कि आपके अंदर क्या क्या सलाहियतें अल्लाह ताला ने पोशीदा रखी हुई थी जिनको आपने अभी तक कभी डिस्कवर ही नहीं किया था। मेरी एक दोस्त डॉक्टर हैं, जब वो रिटायर हुई हॉस्पिटल से, सरकारी जॉब से जब रिटायर हुई, तो उन्होंने इतनी खूबसूरत पेंटिंग्स बनाई। उन्होंने बाकायदा इसको सीखा और शौक़ था उनको, लेकिन कभी मौका नहीं मिलता था। और उन्होंने अपने अंदर छुपी हुई सलाहियत को डिस्कवर किया आफ्टर रिटायरमेंट। इस कदर हसीन वो पेंटिंग्स बनाती हैं कि बस देख के रूह सरशार हो जाती है। इसी तरह और कई लोग हैं जो रिटायरमेंट के बाद एक नई दुनिया को डिस्कवर करते हैं। वो अपने शौक़ को पूरा करते हैं, वो अपने टैलेंट्स को डिस्कवर करते हैं। जी हाँ, ये आपकी सोच पर मुनहसर है, ये आपकी सोच के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरह लेते हैं। बल्कि जो जो आपकी एज बढ़ती है आपको सीखने की सलाहियत, क्योंकि आपके पास ज़िंदगी का तजर्बा आ चुका होता है, सीखने की सलाहियत ज़्यादा उजागर हो जाती है। तो इसलिए 60 के बाद एक नया फेज़ ऑफ लाइफ शुरू होता है जिसमें आप अपने हिडन टैलेंट्स को डिस्कवर करते हैं और उसके बाद आप अपने उन शौक़ों को पूरा करते हैं जो कि मसरूफ़ियत की वजह से, बच्चों को रेज़ करने की वजह से या और भी कोई इस तरह की मसरूफ़ियत है तो उसकी वजह से अब तक नहीं कर पाए थे। मैंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं आफ्टर रिटायरमेंट सीखी। रिटायरमेंट तो मैं नहीं कहूँगी क्योंकि मैं तो हर दौर में कुछ ना कुछ करती रही हूँ। आपको पता है मैंने 26-27 साल टीवी पे लगातार कुकिंग के शोज़ किए। उसके बाद मैंने फूड एडवाइज़र के तौर पर 7 साल मल्टीनेशनल कंपनी में काम किया। हॉस्पिटल में 12 साल साइकियाट्रिक डिपार्टमेंट में काम किया जहाँ मैंने EMDR की ट्रेनिंग ली। ना सिर्फ ट्रेनिंग ली बल्कि पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए कई मुल्कों में जाके इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में शिरकत की और पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए पेपर भी पढ़े EMDR के बारे में। इसके अलावा अगर मैं बताऊं तो तवील फहरिस्त हो जाएगी। ये सारी चीज़ें जो है ना, जो जो टाइम गुज़रता गया मैंने अपने अंदर ये चीज़ें डिस्कवर की कि ये भी किया जा सकता है। मुझे नई नई चीज़ें सीखने का बहुत अच्छा लगता है। आप देखें कोविड के ज़माने में जब सब लोग बहुत बोर हो रहे थे, मेरी दोस्तें फ़ोन करती थी क्या करें, बहुत बोरियत हो रही है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो टाइम मैंने बहुत अच्छी तरह गुजारा। मैंने एक बुक लिखी जिसमें 4-5 मुल्कों के ट्रैवल थे जो कोविड से पहले किए हुए थे और पेंडिंग थे, अभी तक किए नहीं थे, वो बुक लिखी। और उसके अलावा मैंने इसका कोर्स किया डिकोपाज का। डिकोपाज
کے بارے میں مجھے کچھ نہیں پتا تھا وہ کیا ہوتا ہے، لیکن میری ایک دوست تھی ڈاکٹر رفیہ، انہوں نے ڈیکوپاج کا کورس کیا ہوا تھا۔ جب میں نے ان کا کام دیکھا تو میں بہت انسپائر ہوئی، اور میں نے پھر ان سے پوچھا کہ کس طرح انہوں نے کیا۔ انہوں نے مجھے سارا بتایا، اور پھر میں نے آن لائن ڈیکوپاج کا کورس کیا، اور اتنا میں نے یہ آرٹ ورک کیا، اتنا آرٹ ورک کیا کہ مجھے ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا کہ کووڈ کب آیا اور کب گزر گیا۔ اس دوران ہم دونوں میاں بیوی کو کووڈ ہوا بھی، ہم نے سفر بھی کیا کووڈ میں، لیکن اس کے باوجود چونکہ میں ایک نئی اسکل سیکھ رہی تھی، اس اسکل کو سیکھنے میں اتنی محویت تھی، اتنی میں محو ہو گئی کہ سارا ٹائم خوش اسلوبی سے گزر گیا۔ جی ہاں، تو اسکل سیکھتے رہنا چاہیے، سیکھنے کے عمل کو کبھی بھی روکنا نہیں چاہیے، کبھی اس کو خیر آباد نہیں کہنا چاہیے، اور سیکھتے رہنا چاہیے۔ سیکھنا جو ہے نا وہ ایک خوشگوار عمل ہے، اور یہ آپ کے اندر سپارک کو جلائے رکھتا ہے، یہ آپ کو الائیو رکھتا ہے، آگے بڑھنے کا آپ کو حوصلہ عطا کرتا ہے۔ ورنہ اگر آپ کچھ بھی نہ کریں، کچھ نہ کریں، تو کہتے ہیں نا خالی دماغ شیطان کی آماجگاہ بن جاتا ہے۔ تو اسی طرح نیگیٹیوٹی آپ کے اوپر بسیرا کر لیتی ہے، نیگیٹیو خیالات آپ کے اوپر یلغار کرتے ہیں، اور زندگی بے رنگ، بے کیف، بے مزہ ہو جاتی ہے، ہونے لگتی ہے۔ جی ہاں، تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ ہر دور میں یہ کبھی نہیں سوچنا چاہیے کہ نہیں اب 60 سال عمر ہو گئی ہے، 50 سال ہو گئی ہے، 70 سال ہو گئی ہے، تو اب کیا سیکھنا۔ میں نے ایک بک کلب بنایا ہوا ہے جس میں ہر مہینے ہم اکٹھے ہوتے ہیں، کچھ خواتین، اور کوئی نہ کوئی نئی بک پڑھتے ہیں، اور اس پر ہم ڈسکشن کرتے ہیں۔ بہت کم خواتین آپ کو ایسی نظر آتی ہیں جن کو بک ریڈنگ کا شوق ہے۔ اگر میں کسی سے پوچھتی ہوں کہ آپ کو بکس پڑھنے کا شوق ہے، نہیں بک کیا پڑھنی، سارا دن بس ایسے ہی گزر جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا۔ اور جناب جی بچوں اور شادی کے بعد اب کیا بکس پڑھنی، کچھ اس طرح کا مجھے ری ایکشن ملتا ہے، رد عمل دکھائی دیتا ہے۔ حالانکہ میں کہتی ہوں بک ریڈنگ ایک بہت خوبصورت ہابی ہے، بہت ہی، میں نہ صرف یہ ایک خوبصورت ہابی ہے بلکہ آپ کے ذہن کو کھولتی ہے، آپ کے ذہن میں سے فاسد خیالات کو نکالتی اور پازیٹیو خیالات کو ابزارو کرتی ہے، اپنے اندر جذب کرتی ہے۔ جی ہاں، بکس آپ کو بہت نالج دیتی ہیں، بکس آپ کو حوصلہ بڑھاتی ہیں، بکس آپ کی مائنڈ میں پازیٹیوٹی لے کے آتی ہیں، اور بکس جو ہیں وہ تو معلومات کا ویسے خزانہ تو ہے ہی، اس میں تو کوئی شک نہیں۔ جی ہاں، تو آج میرا دل چاہا کہ میں آپ سے نئی اسکل سیکھنے کے بارے میں بات کروں، کہ سیکھنے کے عمل کو کبھی بھی ایج کی بریکٹ میں بند نہیں کرنا چاہیے، بلکہ سیکھنے کا عمل ہر ایج میں۔ اور ایک میں پڑھ رہی تھی رپورٹ، اس میں یہ تھا کہ دنیا کی جتنی بڑی بڑی ایجادات ہوئی ہیں، وہ ان کے جو موجد تھے وہ 60 کی ایج کے بعد انہوں نے یہ ایجادات کی، بے شمار ایجادات لکھی ہوئی تھی جو 60 کی ایج کے بعد انہوں نے ایجاد کیے۔ تو اس لیے اسکل کو کسی عمر کی بریکٹ میں بند نہیں کرنا چاہیے۔ جی، سیکھنے کا عمل بہت خوشگوار فریضہ ہے، اور اس کو جاری و ساری رہنا چاہیے۔ یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے، آپ کی ذہنی صحت، آپ کی جسمانی صحت، آپ کی روحانی صحت، آپ کی جذباتی صحت، ان ساری صحتوں کے لیے سیکھنے کا عمل جاری و ساری رکھنا چاہیے۔ جی ہاں، یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی بات، جس کو آپ اگر اپنا لیں تو آپ کی زندگی بہت متحرک ہو جائے گی، اس میں اسپارک آ جائے گا، اور زندگی کی نعمتوں کا آپ شکر گزار ہو سکیں گے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں۔ جی ہاں، اور اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی۔ چھوٹا سا منا سا ایک بیبی سا میرا چینل ہے، اگر اس کو آپ سبسکرائب کریں گے تو یہ جوان بھی ہو جائے گا، توانا بھی ہو جائے گا، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ آپ کے لیے کیا کیا کچھ لے کے آتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیوز۔ خدا حافظ۔